अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे प्यारे भाइयों, बहनों और दोस्तों, मैं आप तमाम लोगों का अपने चैनल नदवी उर्दू क्लासेस में इस्तकबाल करता हूँ। दोस्तों, आप देख रहे हैं स्क्रीन पर क्लास नंबर 11। उर्दू के हर किस्म के इम्तहानात की तैयारी के लिए हमसे जुड़ें, हमसे रब्ता करें। यानी उर्दू की तैयारी आपको इस चैनल पर कराई जा रही है। फ्री PDF, फ्री क्लास, किसी तरह का कोई आपको मुतालबा पैसे का नहीं है। तो आप दोस्तों हमारे इस क्लास से फ़ायदा उठाएं और नदवी उर्दू क्लासेस को सब्सक्राइब करें। अगर आप नए हैं, हम आपके सामने जो क्लास लेकर आए हैं वो बिल्कुल अलग तरह का है। वो ये है कि एक ही शहर में पैदा होने वाले शुअरा व उदबा पार्ट 2, यानी इससे पहले पटना, दिल्ली, लखनऊ, फैज़ाबाद, बनारस, यहाँ के पैदा होने वाले उदबा और शुअरा की फ़हरिस्त आपके सामने पेश की गई थी। और आज हम पार्ट 2 यानी आगे जो हैदराबाद में, बीजापुर में, गोलकुंडा, बिजनौर, औरंगाबाद, आज़मगढ़, लाहौर, बदायूं और पानीपत के जो शुअरा हैं, यानी इन जगहों पर जिन्होंने जन्म लिया और पैदाइश ली, ऐसे शुअरा उदबा का तज़किरा आज हम करने वाले हैं। ये पैदाइश और वफ़ात के ताल्लुक़ से हमेशा सवालात किए जाते हैं। तो दोस्तों, हम क्लास को आगे बढ़ाते हैं और इस चैनल पर BPSC की तैयारी, STET, CTET या इसके अलावा मैट्रिक, इंटर या ग्रेजुएशन में उर्दू सब्जेक्ट रखने वाले सभी हजरात हमारे इस चैनल से फ़ायदा उठा सकते हैं। दोस्तों, हम आगे देखते हैं कि आज हम जिनका तज़किरा करने वाले हैं वो सबसे पहले हैदराबाद में पैदा होने वाले शुअरा व उदबा हैं। कौन हैं? मखदूम मुहियुद्दीन और मुहियुद्दीन क़ादरी ज़ोर, ये दो का तज़किरा किया गया है। मखदूम मुहियुद्दीन और मुहियुद्दीन क़ादरी ज़ोर। आगे देखिए, बीजापुर में पैदा होने वाले शुअरा और उदबा कौन हैं? तो आदिल शाह सानी और नुसरती। आदिल शाह सानी और नुसरती। हम आगे देखते हैं, गोलकुंडा में पैदा होने वाले शुअरा और उदबा कौन हैं? तो मोहम्मद कुली कुतुब शाह, मोहम्मद कुली कुतुब शाह, वजही, गव्वासी, इब्न नशाती। दोस्तों, गोलकुंडा में पैदा होने वाले शुअरा उदबा कौन हैं? मोहम्मद कुली कुतुब शाह, वजही, गव्वासी, इब्न नशाती। इससे आगे देखिए, बिजनौर में पैदा होने वाले शुअरा व उदबा कौन हैं? तो मोहम्मद अख्तरुल ईमान, नज़ीर अहमद, ज्ञान चंद जैन, सज्जाद हैदर यलुदरम। मोहम्मद अख्तरुल ईमान, नज़ीर अहमद, ज्ञान चंद जैन और सज्जाद हैदर यलुदरम। ये एक फ़हरिस्त है जो आपके सामने पेश की गई। आप इसे ज़रूर याद करने की कोशिश करें, ज़हन नशीं कर लें। क्यों? ताकि इम्तिहान में अक्सर सवालात पूछे जाते हैं और हमें उसका जवाब देना आसान हो जाए। एग्ज़ाम के वक्त में काफ़ी प्रेशर रहता है दोस्तों, तो उस वक्त ज़हन नशीं नहीं हो पाता है। तो आपको इसीलिए मैंने शुरू ही में क्लास लेकर आया हूँ, ताकि ये फ़हरिस्त आपके सामने रहे और इसे आप ज़हन नशीं कर लें। आगे देखिए, आज़म औरंगाबाद में, कहाँ? औरंगाबाद में पैदा होने वाले शुअरा व उदबा कौन हैं? वली और सिराज, सीन से होगा, शीन वो गलत है, नुक्ता। वली और सिराज, वली और सिराज। दोस्तों, आगे देखते हैं, आज़मगढ़ में कौन कौन पैदा हुए? तो इसमें भी जो है अज़ीम शख्सियात मौजूद हैं। शिबली, शमसुर रहमान फ़ारूक़ी,
خلیل الرحمن معین احسن جذبی، مجروح سلطان پوری اور احتشام حسین۔ دوستو، شبلی شمس الرحمن فاروقی کہاں پیدا ہوئے؟ اعظم گڑھ میں۔ خلیل الرحمن معین احسن جذبی، مجروح سلطان پوری، احتشام حسین، یہ سب کہاں پیدا ہوئے؟ اعظم گڑھ میں۔ اب ہم آگے دیکھتے ہیں لاہور میں پیدا ہونے والے شعراء اور ادباء کون ہیں؟ راجندر سنگھ بیدی جو افسانہ نگار ہیں، راجندر سنگھ بیدی، امتیاز علی تاج میرا جی، یہ 3 لوگ ہیں جو لاہور میں پیدا ہونے والے ہیں۔ دوستو، اب ہم آگے دیکھتے ہیں بدایوں وہاں پیدا ہونے والے کون کون ہیں؟ تو عصمت چغتائی اور جیلانی بانو، فانی عرفان صدیقی، آل احمد سرور۔ دوستو پھر ایک بار دیکھتے ہیں بدایوں میں کون کون پیدا ہوئے؟ تو عصمت چغتائی، جیلانی بانو، فانی عرفان صدیقی، آل احمد سرور۔ اگر اسے یاد کر لیتے ہیں تو دوستو ہمارے لیے بہت ہی آسان ہو جائے گا بہت سارے ایگزامز میں، اور یہاں تک کہ نیٹ کے ایگزام کے لیے بھی یہ کلاس آپ کے لیے معاون اور مددگار ہے۔ آخری میں ہم دیکھتے ہیں دوستو کہ پانی پت میں پیدا ہونے والے کون کون ہیں؟ تو حالی، کون ہیں؟ حالی اور خواجہ احمد عباس، یہ 2 شخصیتیں ہیں جنہوں نے کہاں پیدائش لی، جن کی پیدائش کہاں ہوئی؟ تو پانی پت میں، حالی اور خواجہ احمد عباس۔ دوستو آپ یہ دیکھ رہے ہیں واٹس اپ نمبر ہے، اس واٹس اپ نمبر پر آپ ہمیں کانٹیکٹ کریں اور فری PDF پائیں، اور ہمارے فری PDF آپ کو پرووائڈ کیا جا رہا ہے۔ جہاں تک ہو سکے آپ اس کلاس کو، اس PDF کو آپ پھیلائیں اور آگے بڑھائیں۔ کوئی رکاوٹ، کسی طرح کی رکاوٹ نہیں ہے۔ آپ جو ہے ہمارے اس کلاس کو شیئر کریں اپنے دوستوں میں، جاننے والوں میں، تاکہ وہ بھی فائدہ اٹھا سکیں۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ کو میں نے دیا ہے یا آپ حاصل کر لیا آپ ہمارے کانٹیکٹ نمبر سے تو آپ پر پابندی ہے، ایسا بالکل نہیں۔ آپ ہمارے کلاس سے فائدہ اٹھائیں، PDF بھی لیں تاکہ اس سے پورا فائدہ آپ کو حاصل ہو سکے، کیونکہ جب بات سمجھائی اور بتائی جاتی ہے براہ راست کلاس کے ذریعے سے تو وہ بات ذہن میں اٹ جاتی ہے، فٹ ہو جاتی ہے، اور وہ بات ذہن نشیں ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے کلاس کرنا ضروری سمجھیں، PDF بھی حاصل کریں۔ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ آپ کے سامنے ہم ایسی ویڈیو بھی لے کر آ رہے ہیں جس میں وفات کے اعتبار سے کہ کون کون شخصیتیں کہاں وفات پائی، اور اس کے علاوہ ایک ہی جگہ میں پیدائش اور وفات پانے والے شعراء و ادباء جو ہیں وہ کون کون ہیں، وہ بھی ہم آپ کے سامنے لے کر آنے والے ہیں۔ دوستو آپ ہمارے اس کلاس سے اور اس چینل سے جڑے رہیں، آپ کو بہت ہی نفع ہونے والا ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔